अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लर्न कुरान बेसिक्स में खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। क्या आप भी कभी हरकत में कंफ्यूज हुए हैं या फिर कभी ये सोचा है कि ज़बर, ज़ेर और पेश को किस तरह सही तरीके से पढ़ा जाए? आज हम आपको इस वीडियो में ऐसे तरीके से समझाएंगे कि आप न सिर्फ हरकत को सही पढ़ सकेंगे बल्कि आपकी तिलावत भी और भी ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं और सीखते हैं हरकत का जादू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हरकत का बयान। आज हम हरकत के बारे में पढ़ेंगे। हरकत किसे कहते हैं? ज़बर, ज़ेर, पेश, इन तीनों को हरकत कहते हैं। ज़बर को, ये निशान देख रहे, इसे ज़बर कहते हैं। ये निशान आप देख रहे, इसे ज़ेर कहते हैं और इसे पेश कहते हैं। इन तीनों को हरकत कहते हैं। हरकत जमा है हरकत की। हरकत एक और हरकत बहुत सारे। हरकत जमा है हरकत की। हरकत कहते हैं ज़बर, ज़ेर, पेश को। ज़बर, ज़ेर, पेश मतलब ये है कि अगर ज़ेर, ज़बर, पेश एक हो तो उसे हरकत कहते हैं। अगर यहाँ पर दिखाई दे रहा है ये एक ही, हम इसको बोलेंगे हरकत। अगर इन तीनों को एक साथ बोले यानी ज़बर, ज़ेर, पेश तो हरकत कहेंगे। अगर एक से ज़्यादा हो तो उन्हें हरकत कहते हैं। एक निशान हो तो हरकत और एक से ज़्यादा हो तो हरकत कहेंगे। हरकत अदा करते वक्त की गलतियाँ। ज़बर, ज़ेर और पेश बहुत से लोग इनको गलत तरीके से पढ़ते हैं यानी इनको गलत अदा करते हैं। काफ़ी लोग हरकत पढ़ते हुए गलती करते हैं। ज़्यादातर लोग ये गलती करते हैं कि वो हरकत को लंबा कर देते हैं या खींच देते हैं, यानी इन्हें सही अदा नहीं करते। या ज़्यादा लंबा कर देंगे या बहुत जल्दी पढ़ देंगे। इन्हें सही तरीके से कैसे अदा करना है आज वही हम जानेंगे। जैसे बा, ज़बर, बा, ये देखिए ये हरकत है यानी हरकत ज़बर है और ज़बर हमेशा हर्फ के ऊपर आता है तो हमें इसे ऐसे अदा करना है, बा, ज़बर, बा। अगर हम इसको ऐसे पढ़ें बा, ज़बर, बा, पढ़ देना यानी आवाज़ को लंबी कर देना, ना लंबा करना है ना खींचना है, यानी आहिस्ता से पढ़ना है। बा, ज़बर, बा, ऐसे नहीं पढ़ना, बा, ज़बर, बा, नॉर्मल पढ़ना है। और ना इतनी ज़ोर से पढ़ना है कि झटका हो जाए और ना ही बीच में हमज़ा की आवाज़ पैदा हो। आराम से पढ़ना है। बा, ज़बर, बा, ऐसे नहीं, बा, ज़बर, बा, खींचना नहीं, आराम से अदा करना है। अगर आप ज़बर को खींचेंगे तो अलिफ आ जाएगा, एक अलिफ का इजाफा हो जाएगा यानी एक अलिफ और ज़्यादा बढ़ जाएगा। ज़ेर को खींचेंगे तो या का इजाफा हो जाएगा और पेश को खींचेंगे तो वाव का इजाफा हो जाएगा। ऐसा नहीं करना है, आपको बहुत ही प्रैक्टिस करनी है। जब भी ज़बर, ज़ेर, पेश को पढ़े अच्छी तरीके से अदा। यहाँ पर देखिए काफ के ऊपर हरकत ज़बर है और काफ के नीचे यहाँ पर हरकत ज़ेर है। ज़ेर हमेशा हर्फ के नीचे आती है और ज़बर हमेशा हर्फ के ऊपर आता है। और ये देखिए ये पेश है। पेश जब हम अदा करेंगे तो होठ गोल होंगे और जब ज़बर को अदा करेंगे तो आवाज़ ऊपर की तरफ जाएगी और ज़ेर को जब अदा करेंगे आवाज़ नीचे की तरफ और पेश को अदा करते वक्त होठ गोल होंगे। इस तरह काफ ज़बर क़ा, काफ ज़ेर की, का पेश क़ु, काफ ज़बर का, काफ ज़ेर की, का पेश कु, ऐसे अदा करना है। जीम ज़बर जा, जीम ज़ेर जी, जीम पेश जू, इस तरह यहाँ पर शीन ज़बर शा, शीन ज़ेर शी, शीन पेश शू, ऐसे। यहाँ पर देखिए जुइला, यहाँ पर होठ गोल होंगे और ज़ेर की आवाज़ नीचे की तरफ जाएगी और ज़बर की आवाज़ ऊपर की तरफ। जुइला, खुलिक़, खुलिक़, ज़ुकिरा, ज़ुकिरा, सुइला, सुइला, ज़ुलिमा, यहाँ पर देखिए ज़ुलिमा, मुनिआ, मुनिआ, लुइना, लुइना, हुदिया, हुदिया, ऐसे पढ़ना। हरकत की प्रैक्टिस हरूफ हल्की पर। हरूफ हल्की गले से अदा होने वाले हरूफ को कहते हैं, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं। अब इनकी प्रैक्टिस हरकत के साथ करनी है। गले के नीचे वाले हिस्से से दो हरूफ अदा होते हैं, ये भी हम पढ़ चुके हैं। हमज़ा हा, हमज़ा हा ये गले के नीचे वाले हिस्से से अदा होते हैं। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी तो देख लीजिए।
اس چیز کا بھی ہمیں خاص خیال رکھنا ہے، الف اور حمزہ میں فرق۔ الف پر کوئی حرکت آ جائے تو اسے حمزہ کہتے ہیں، اس کو الف نہیں پڑھتے۔ اگر الف کے اوپر زبر، زیر پیش یا کوئی بھی حرکت ہو تو اسے حمزہ کہتے ہیں، الف نہیں پڑھتے۔ اور اگر الف خالی ہو تو اس پر کوئی حرکت نہ ہو، وہ صرف الف کہلائے گا۔ اگر ایسے لکھا ہو جیسے یہاں پر، تو اس کو حمزہ پڑھیں گے۔ یہاں پر حرکت ہے، یہاں پر بھی حرکت زیر ہے اور یہاں پر بھی حرکت پیش ہے، تو اس کو ایسے پڑھیں گے، حمزہ زبر آ، حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او، ایسے ادا کریں۔ بہت سے لوگ اسے الف زبر آ، الف زیر ای، الف پیش او پڑھتے ہیں۔ کیوں پڑھتے ہیں یہ بھی جانتے ہیں۔ ایسا پڑھنا گناہ نہیں ہے، پر عربی اصول کے مطابق الف پر کوئی حرکت آ جائے تو وہ حمزہ کہلاتی ہے۔ یعنی اگر ہم الف زبر آ، الف زیر ای، الف پیش او پڑھے تو کوئی گناہ نہیں ہے، پر عربی اصول کے مطابق الف پر کوئی حرکت آ جائے تو وہ حمزہ کہلاتی ہے، اس کو ایسا پڑھا جائے گا، حمزہ زبر آ، حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او، ایسے ہمیں ادا کرنا ہے۔ دو حروف گلے کے درمیان سے ادا ہوتے ہیں، عین ہا، یہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، لیکن یہاں پر میں دوبارہ اس لیے لے کر آئی ہوں تاکہ جو پڑھا ہے اس کی پریکٹس اچھے سے ہو جائے، حرکات کے ساتھ بھی اس کی پریکٹس کرے۔ عین زبر ع، عین زیر عی، عین پیش عو، ع عی او، اس چیز کا ہمیں خیال رکھنا ہے، ع عی او، یہ گلے کے درمیان سے ادا ہو رہا ہے۔ اسی طرح یہاں پر ح زبر ح، ح زیر ح، ح پیش حو، ح حی حو، گلے کے نیچے سے ادا ہونے والا حروف حمزہ، گلے کے درمیان سے ادا ہونے والا حرف عین، ان دونوں کی آواز آپس میں نہیں ملانی۔ یہاں پر اگر حمزہ زبر آ اور عین زبر ع، اس چیز کا ہمیں خیال رکھنا ہے۔ ان دونوں حرفوں کی بھی بہت زیادہ پریکٹس کرنی ہے، ان کی آواز کو آپس میں ملانا نہیں۔ گلے کے نیچے سے ادا ہونے والا حرف ہا، یہ گلے کے نیچے والے حصے سے ادا ہوتا ہے ہا، اور گلے کے درمیان سے ادا ہونے والا حرف ہا، ہا ہا، یہ گلے کے درمیان سے ادا ہوگا اور یہ گلے کے نیچے والے حصے سے ادا ہوگا۔ ان دونوں کو بھی بہت زیادہ پریکٹس کرنی ہے، ان کی آواز میں فرق رکھنا ہے، یعنی دونوں کی آواز کو آپس میں ملانا نہیں، ہا گلے کے درمیان سے، ہا گلے کے نیچے والے حصے سے۔ اسی طرح گلے کے اوپر والے حصے سے ادا ہونے والے حروف غین خا، اب ان کی پریکٹس حرکات کے ساتھ کرتے ہیں۔ غین زبر غا، یہ دیکھیے زبر ہے اور اس کی آواز اوپر کی طرف، غین زبر غا۔ اسی طرح یہ زیر ہے، اس کی آواز نیچے کی طرف، غین زیر غی، غین پیش غو، غا غی غو۔ اسی طرح یہاں پر خا زبر خا، خا زیر خی، خا پیش خو، خا خی خو۔ ان کی آواز اور ادائیگی اتنی مشکل نہیں ہے، یہ حروف مستعلیہ میں ہیں جو موٹے پڑھے جاتے ہیں، یہ حروف مستعلیہ میں سے ہے جو ہمیشہ پر پڑھے جاتے ہیں، یعنی موٹی آواز سے پڑھے جاتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ کو حرکات پڑھنے کا صحیح طریقہ سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر آپ کو مزید ایسی ویڈیوز دیکھنی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ تو ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔